चांद मशरकी पहाड़ियों के पीछे से झांक रहा था और अब इसकी रोशनी अच्छी तरह जंगल को मुनव्वर कर रही थी। मेरे सामने कोई 25-30 फीट के फासले पर वो झाड़ियां थी जहां चीता चरवाहे की लाश घसीट कर लाया था और यहीं बैठकर इसने पेट भरा था। झाड़ियों और गुंजान दरख्तों का सिलसिला मेरे चारों तरफ फैला हुआ था। मैं नहायत सब्र सुकून के साथ चीते का इंतजार करने लगा। रात के 2 बज गए थे। जंगल के बासी अपनी अपनी जगह दुबके हुए चुपचाप सो रहे थे और कोई आवाज और किसी किस्म का शोर सुनाई न देता था। मैंने गुनूदगी दूर करने के लिए थर्मास खोलकर चाय के चंद घूंट हलक में उतारे, फिर पाइप सुलगाया और अभी 3-4 कश लगाए थे कि कुछ फासले से खुश्क पत्तों के चरचराने की हल्की सी आवाज आई। मैंने फौरन पाइप झाड़कर जेब में रख लिया और इशारिया 12 की शॉटगन सख्ती से थामकर मुस्तैद हो गया। यकीनन कोई जानवर इधर आ रहा था। फिर मैंने उसे झाड़ियों में से बरामद होते देखा। इसकी जर्द आंखें तारों की माने चमक रही थी। झाड़ियों में से सर निकालकर इसने अपनी पतली सी गर्दन घुमाकर गिरदोपेश का जायजा लिया और मुतमईन होकर खुली जगह में निकल आया। अब वो चांद की रोशनी में पूरे कदो कामत के साथ शाहाना अंदाज में खड़ा नजर आ रहा था। मैंने सांस रोककर निशाना लिया और इसकी खोपड़ी पर फायर किया। फायर का धमाका होते ही चीता फिजा में उछला और गरजता हुआ झाड़ियों में गायब हो गया। निशाना खता होने पर मुझे बेहद सदमा पहुंचा। चीता मुसलसल गरज रहा था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इसकी आवाज मध्यम और दूर होती चली गई। मैंने इस जल्दबाजी पर अपनी किस्मत को कोसा और दोबारा पाइप भरने लगा। अब मैं सूरज निकलने से पहले दरख्त से नीचे न उतर सकता था। चीते का दोबारा इधर रुख करना मुहाल था। 1 हफ्ता गुजर गया। इस दौरान में चीते ने 20 मील के इलाके में खौफो हरास की जो फिजा तैयार की, इसे बयान करने के लिए मेरे पास अल्फाज नहीं। एक मर्तबा जख्मी होने और दूसरी मर्तबा बचकर निकल जाने के बाइस वो नहायत खूंखार और होशियार हो चुका था। 1 हफ्ते के अंदर अंदर इसने 3 अफराद को हड़प किया। इसकी नकलो हरकत के बारे में सही अंदाजा करना मुमकिन ना रहा। एक वारदात अगर वो मशरिक में 7 मील दूर करता तो अगले रोज मगरिब में इतने ही फासले पर दूसरी वारदात होती। मैं दिन का चैन और रात की नींद हराम किए हुए ताजी कुत्तों की तरह इसके ताक़ुब में था, लेकिन हर बार वो जुल दे जाता। बीरा के जख्म रफ्ता रफ्ता मुंदमिल होते जा रहे थे। इसकी बीवी जो नहायत सीधी साधी और शरीफ औरत थी, अपने खामद की तीमारदारी में लगी हुई थी। 10वें रोज सुबह सवेरे मैंने जंगल के सिरे पर बैठा बंदरों की अटखेलियों से लुत्फानंदोज होने के साथ साथ चीते को घेरने की तदबीरें सोच रहा था कि बैलगाड़ी के पहियों की आवाज आई। मुझे ख्याल हुआ कि आने वाला अजनबी है या इसे कोई हादसा पेश आया है। इतने में गाड़ी करीब आई। मैंने देखा इसमें जुता हुआ बैल बेतहाशा दौड़ रहा है और गाड़ी में किसी आदमी का धड़ खून में लथपथ इस तरह लटका हुआ है कि इसके हाथों की उंगलियां जमीन को छू रही हैं। मैंने लपक कर गाड़ी रोकी। गाड़ी बांध को नीचे उतारा तो इसका सांस अभी चल रहा था। इतने में गांव के लोग जमा हो गए। हमने इसके मुंह में पानी टिपकाने की कोशिश की,
لیکن پانی حلق سے نیچے نہ جا سکا اور باچھوں سے بہہ گیا۔ میں نے دیکھا اس کا سینہ اور پیٹ زخمی ہے اور خون بڑی مقدار میں بہہ چکا ہے۔ مرنے سے چند منٹ پہلے اس نے آنکھیں کھولی اور صرف 2 لفظ کہے، بدری رام، چیتا۔ پھر اس کی گردن ڈھلک گئی۔ گاڑی باندھ کی حالت سے اندازہ ہوا کہ یہ حادثہ پیش آئے ہوئے زیادہ دیر نہیں گزری۔ شاید لالا بدری رام ادھر آ رہے تھے کہ چیتے نے راہ میں حملہ کر دیا اور گاڑی باندھ کو زخمی کر کے لالا بدری رام کو اٹھا کر لے گیا۔ میں نے فوراً گاؤں کے لوگوں کو جمع کیا اور 50-60 آدمیوں کا گروہ تیار کر کے جنگل میں گھس گیا۔ بیل گاڑی کے نشانات دیکھتے دیکھتے آخر ہم پگڈنڈی کے اس حصہ پر جا نکلے جہاں چیتے نے حملہ کیا، اور بیل پگڈنڈی چھوڑ کر جنگل میں جا گھسے تھے۔ یہاں خون کے دھبے بھی دکھائی دیے۔ میں سوچ رہا تھا کہ اتنی دیر میں چیتا بدری رام کی لاش گھسیٹ کر دور لے گیا ہوگا، لیکن چند قدم جانے کے بعد اندازہ ہوا کہ چیتے نے زیادہ دور جانے کی زحمت گوارا نہیں کی اور بدری رام کو ہلاک کر کے وہی کھانا شروع کر دیا، کیونکہ لاش ایک جھاڑی کے باہر اس حالت میں پڑی تھی کہ اس کی ایک ٹانگ غائب تھی اور چیتے نے پشت پر بھی تھوڑا سا گوشت کھایا تھا۔ چنانچہ میں نے لاش کو وہیں پڑا رہنے دیا اور لوگوں سے کہا کہ وہ واپس گاؤں میں چلے جائیں۔ چیتا لاش یہیں چھوڑ گیا ہے اور وہ کسی بھی وقت دوبارہ ادھر آئے گا۔ میں اس کا مقابلہ کرنے کے لیے موجود ہوں۔ گاؤں والے واپس جا ہی رہے تھے کہ میرے دیکھتے دیکھتے چیتا ایک طرف سے برآمد ہوا۔ اتنے آدمیوں کو دیکھ کر وہ نہ رکا، بڑی بے پرواہی سے چلتا ہوا لاش کے قریب پہنچا، اسے منہ میں دبایا اور گھسیٹ کر جھاڑیوں کے اندر لے جانے لگا۔ لوگ اس چیتے کو دیکھ کر اس قدر ہراساں اور بدحواس ہوئے کہ چیختے چلاتے بھاگ اٹھے۔ میں خود چیتے کی دیدہ دلیری اور بے خوفی پر حیران تھا۔ اگر ایک لمحہ اور غافل ہوتا تو میری نظروں کے عین سامنے چیتا فاتحانہ انداز میں لاش لے جانے میں کامیاب ہو جاتا۔ میں یکایک جیسے خواب غفلت سے چونک کر دونالی بندوق سیدھی کی اور بیک وقت 2 فائر کیے۔ دونوں گولیاں چیتے کا بھیجا پھاڑتی ہوئی نکل گئی اور اس طرح تلوادی کا وہ آدم خور چیتا اپنے انجام کو پہنچا، جس کا قد کھوپڑی سے لے کر تم تک 9 فٹ 8.5 انچ تھا۔ اور میری شکاری زندگی میں یہ پہلا اتفاق تھا کہ اتنا زبردست چیتا میرے ہاتھوں مارا گیا، اور اس طرح میری یہ مہم اپنے انجام کو پہنچی اور آس پاس کے لوگوں نے سکھ کا سانس لیا۔